इंशाअल्लाह पार्लियामेंट के सामने अभी जब सेशन शुरू होगा तो रिपोर्ट रखी जाएगी और उस रिपोर्ट को फिर इंशाअल्लाह पेश किया जाएगा। मैं बैरिस्टर अकील साहब इस केस के ऊपर और फरहाद साहब के केस के ऊपर सारी ब्रीफिंग देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम मीडिया के दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले जिस तरह दानियाल साहब ने बात भी की उस पर थोड़ा सा मैं उसको बढ़ाते हुए कुछ आदाद शुमार का भी जिक्र हुआ, क्योंकि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 केसेस लगे हुए थे और एक जो केस था वो मिसिंग बलोच स्टूडेंट्स का केस था और दूसरा केस जो अहमद फरहाद साहब का केस है उसके हवाले से। तो थोड़ी सी इसके बैकग्राउंड में जाने की ज़रूरत है। जिस तरह उन्होंने जिक्र किया कि ये अरसा 3 से 4 दिहाइयों से ये मिसिंग पर्सनस का इशू चल रहा है, लेकिन ये फॉर्मलाइज जब हुआ 2011 का वो टाइम था जब कमीशन इन्फोर्स डिसअपेरेंसेस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस पे उस वक्त की हुकूमत ने कायम किया। और उसमें जो आदाद शुमार जिस तरह दानियाल साहब ने जिक्र किया कि 10,000 से थोड़े से ज़्यादा केसेस थे और तकरीबन 78% केसेस रिज़ॉल्व हो चुके हैं। अभी अंडर वे और अंडर इन्वेस्टिगेशन जो केसेस हैं वो तकरीबन 2200 कुछ केसेस हैं। लेकिन इस चीज़ का भी हमें जहन में रखना ज़रूरी है कि हर केस जो है वो मिसिंग पर्सन का केस नहीं है। हर वो केस जो मिसिंग पर्सन के एम्बिट में रिपोर्ट होता है वो ज़ुमरे या इस एम्बिट में या वो उसकी क्वालिफ़िकेशन पूरी तरह नहीं आती। जिस तरह जिक्र किया कि कुछ शर पसंद अनासर, नॉन स्टेट एक्टर्स, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से कई ऐसे लोग हैं जिनका ताल्लुक़ भी है, एफिलिएशन भी है, और उस वजह से अगर मिसाल के तौर पे इसी साल अगर आप देखें तो 2024 में आपको याद होगा कि गवादर पोर्ट का जो इंसिडेंट हुआ, उसके बाद नोशकी का इंसिडेंट हुआ, मच का इंसिडेंट हुआ, लांडी सुसाइड अटैक भी हुआ, और यहाँ पे जो चाइनीज़ और जापानीज़ फॉरेन इन्वेस्टर्स काम कर रहे हैं, इन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक़ रखने वाले वो लोग जो शायद कई बार अपने आप को इस मिसिंग पर्सन की लिस्ट में भी कमीशन के सामने पेश कर चुके हैं। आपको याद होगा कि कई ऐसे लोग शायद वो अपनी मुलाजमत की गर्ज से इल्लीगली बॉर्डर क्रॉस करके या अपने किसी ज़ाती फ्यूड की वजह से अपने घर वालों से छुप जाते हैं, तो उसको भी मिसिंग पर्सन के एम्बिट में लिया जाता है। तो खुदारा थोड़ी सी हमें इस पे क्लैरिटी चाहिए। मिसिंग पर्सन का जो इशू है वो बड़ा सीरियस इशू है और हुकूमत की एक बड़ी क्लियर पॉलिसी है कि किसी के इंसानी हकूक़ और बिलखसूस मिसिंग पर्सन का जो इशू है उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। हुकूमत हर तरह की असिस्टेंस, हर तरह की सपोर्ट और उसके साथ जिस तरह की भी हमें मुआवनत का कहा जाएगा, हुकूमत वो मुआवनत फराहम करेगी। लेकिन थोड़ा सा ये भी देखने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं ख़ुद हेबियस कॉर्पस के केसेस में इसी इज़्ज़त माब अदालत में पेश भी होता रहा हूँ, दानियाल साहब भी होते रहे हैं। थोड़ा सा एक प्रोसीजर को देखना पड़ेगा कि हेबियस कॉर्पस के या मिसिंग पर्सन के जो अगर उनकी डिटेनर की रिकवरी है तो उसके हवाले से उसके कुछ ना कुछ बैकग्राउंड ज़रूर होता है। जिस तरह बलोच स्टूडेंट्स का केस है तो आपको बखूबी वाकिफ़ है कि अगर वाक़तन कोई बग़ैर किसी वजह के अगर किसी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी ने अगर किसी को पकड़ा हुआ है तो हुकूमत डेफिनेटली मुआवनत फराहम करेगी और उसको ऑन रिकॉर्ड लेके आएगी। लेकिन अगर कोई किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के साथ ताल्लुक़ रखता है या नॉन स्टेट एक्टर है और मुल्क को और मुल्क के इदारों को नुकसान पहुंचाता है तो उसके साथ किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, उसको आयरन हैंडेडली लिया जाएगा। हम बहसीयत हुकूमत तमाम तर जो मुआवनत है, तमाम तर जो सपोर्ट है वो हम फराहम करने के लिए तैयार हैं और फराहम कर भी रहे हैं। जहां आपको याद होगा कि PDM के टाइम पे भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान उस वक़्त इसी अदालत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए थे। उस टाइम के चीफ जस्टिस के सामने वो पेश हुए और कई वज़रा भी पेश हुए। तो ये इशू एक नादिर मौका है
اس انفورس ڈس اپیرنسز یا مسنگ پرسن کے ایشو کو ونس اینڈ فار آل اس کے اوپر قانون سازی کر کے اس کو باقاعدہ طریقے سے ہمیں ڈیسائیڈ کرنا چاہیے. اور لیکن یہ بات بھی رکھی کیونکہ یہ ایک پبلک امپورٹنس کا ایشو ہے, اور اس پبلک امپورٹنس کے جو ایشو پہ پارلیمان کو بھی ہم نے اعتماد میں لینا ہے. اور کمیٹی آلریڈی ہم نے تشکیل پچھلی حکومت میں بھی دی ہوئی تھی, اور ابھی بھی ہم اس پہ کمیٹی تشکیل دے رہے ہیں, اور کیبنٹ کمیٹی اس پہ بنے گی. اگر کوئی ایسی آبزرویشنز یا کوئی ایسی ریکمنڈیشنز کسی بھی ادارے سے آتی ہیں بشمول ہائی کورٹس کے یا سپریم کورٹ کے, تو حکومت وقت اس کو ڈیفینیٹلی کنسیڈر بھی کرے گی, اس کو لیجسلیشن میں انکلکیٹ بھی کرے گی, اور اس کو ایک پالیسی فارمیشن کی طرف لے کے جائے گی تاکہ یہ ایشو ونس اینڈ فار آل ہم ڈیسائیڈ کریں, بجائے اس کے کہ روز اس طرح کی ہیبیس پٹیشنز یا مسنگ پرسن کا جو ایشو ہے وہ عدالتوں میں آئے. تو حکومت کا سیریسنس لیول آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں میں مختلف ادوار میں یہ ایشو کافی حد تک 78% جو ہے ریزالو ہو چکا ہے, اور آئندہ بھی ہماری کوشش ہے کہ اس ایشو کو حل طلب کریں اور اس ایشو پہ سیریسلی ایک پالیسی فارمیشن ہو تمام اسٹیک ہولڈرز کو بٹھا کے. لیکن یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ اگر پاکستان مخالف اور پاکستان کے خلاف کوئی اگر ایسے عناصر ہیں جو مسنگ پرسن کا لبادہ اوڑھیں گے تو ان کے ساتھ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہے, ان کے ساتھ سخت سے سخت جو قانونی کارروائی ہوگی وہ عمل میں لائی جائے گی. جب اپوزیشن میں ہوتی ہے تب جا کے بلوچوں کے کیمپوں میں بھی بیٹھتی ہے, جا کے ان سے اظہار یکجہتی کرتی ہے, مسنگ پرسن کے معاملے پہ بھی بولتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ شاید جو احمد فرحات صاحب ہیں ان کو کیا مسئلہ تھا, ایجنسیز کو ان سے کیا مسئلہ تھا, کیا وہ خطرہ بنے ہوئے تھے, کوئی اس طرح کا کوئی ملکی سالمیت کے لیے جو خطرہ؟ دیکھیں, آپ نے سوال کیا, آپ کے سوال آن ریکارڈ آ چکا ہے, اور یہ بات واضح طور پہ آئی ہے کہ کسی لا انفورسمنٹ ایجنسی نے احمد فرحات صاحب کو نہیں اٹھایا. یہ آن ریکارڈ بات آئی ہے تھرو ڈپٹی اٹارنی جنرل اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب نے واضح کورٹ پہ بیان دیا ہے اور اپنے کامنٹس جمع کرائے ہیں, جس میں کہا ہے کہ کوئی لا انفورسمنٹ ایجنسی احمد فرحات صاحب کو نہیں اٹھایا گیا. لیکن اگر ہمیں تھوڑا وقت دیا جائے اس کو ٹریس آؤٹ کیا جا سکتا ہے. لا انفورسمنٹ ایجنسی فیڈرل گورنمنٹ ہے, پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ ہم نے کام کرنا ہے, کیونکہ آدھے سے زیادہ ایشو جو ہے وہ بلوچستان حکومت کو بھی ہم نے آن بورڈ لینا ہے, کیونکہ زیادہ بلوچ جو وہاں کے رہائشی ہیں وہاں کا ایشو ہے اس کو بھی ایڈریس کرنا ہے. لیکن جہاں تک آپ نے اسپیسیفکلی احمد فرحات صاحب کی بات کی تو وہ معاملہ جو ہے سبجیکٹس ہے, اس پہ زیادہ کامنٹ نہیں کروں گا. لیکن حکومت کی طرف سے ایک واضح سٹانس آ چکا ہے, اور حکومت کا سٹانس ہے کہ کسی لا انفورسمنٹ ایجنسی نے اس کو نہیں اٹھایا. ایک سیکنڈ میں تھوڑا سا کمپلیٹ کر لوں. اب جہاں تک حکومت سے معاونت کی بات ہے, اور حکومت کی حکومت ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ اپنے سٹیزن